वेलकम बैक नाज़रीन। शहर कायद की बात की जा रही है। स्ट्रीट क्रिमिनल्स बे लगाम घोड़े की तरह यहाँ पर दौड़ते नजर आते हैं, लेकिन पुलिस ऑफिशियल्स की अगर बात की जाए तो वो बेबस नजर आते हैं। इंक्वायरीज पर इंक्वायरीज होती हैं, इन्वेस्टिगेशन पर इन्वेस्टिगेशन होती है, सिपह सालार तब्दील कर दिए जाते हैं। वज़रा ये कहते नजर आते हैं कि स्ट्रीट क्राइम को काबू नहीं किया जा सकता। वजीर दाखिला ये कहते नजर आते हैं कि पॉलिसीज को तब्दील किया जाएगा। लेकिन सहाफ़ियों की अगर बात की जाए तो सहाफ़ियों पर तशद्दुद की पहले ही एक रोदात है जिसके ऊपर हम प्रोग्राम कर चुके हैं बारहा। लेकिन अब ये जो जाबाह किया जा रहा है, जिस तरह से मारा जा रहा है दिन दहाड़े, ये अफसोसनाक, इस पर जितनी मजम्मत की जाए कम है। सीनियर तजियाकार हमारे साथ इस वक्त लाइन पर मौजूद है, ताहिर हसन, उनसे बात करेंगे। ताहिर साहब, जानना चाहूंगा ये जो आज वाकया देखने में आया, वाकया रोनुमा हुआ, इस पर क्या कहेंगे आप? ताहिर हसन, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी, आवाज आ रही है, बताइए। जी, ये जो आज मामला देखने में आया, सीनियर सहाफी अतर मतीन को जिस तरह से जाबाह किया गया, क्या कहेंगे इसमें? देखिए, एक तो जाहिर है कि ये एक बड़ा अफसोसनाक वाकया है और जर्नलिस्ट कम्युनिटी ही नहीं, सिविल सोसाइटी और आम शहरी भी उससे डिस्टर्ब हुआ है, क्योंकि ये एक क्राइम का वाकया है और चूंकि क्राइम बढ़ता चला जा रहा है तो एक मुश्किल सूरत हाल है कराची शहर में। और उसके बहुत ही मैं समझता हूँ कि जो चेक करने वाले इदारे हैं या देखने वाले इदारे हैं उनको इस पर तवज्जो भी देनी चाहिए और उसको कोशिश करनी चाहिए कि मामला को ठीक करें, क्योंकि ये सिर्फ एक सहाफ़ी का मामला नहीं है, एक शहरी का मामला है, एक बाप का मामला है, फैमिली के कमाने वाले का मामला है। और इस तरीके से अगर हो जाएंगे मामला तो फिर आम आदमी बिल्कुल अपने आप को इनसिक्योर फील करेगा। एक बात। दूसरी बात मैं एक अर्ज करूं कि कुछ जो हमारे यहाँ एक सोशल मीडिया पे एक ट्रेंड चला है जो नजर आता है, जो दिखाया देख रहे हैं लोग कि इस तरह की अगर कोई इंसिडेंट होता है तो कुछ लोगों ने गाड़ी से उसको कुचलने और मारने की कोशिश की है। तो वो मैं समझता हूँ कि वो बजाय तो खैर वो कहा जा सकता है कि हाँ जी ठीक है क्रिमिनल थे, लेकिन ये अपने हाथ में कानून लेने वाली बात जो है ये भी मैं समझता हूँ मुनासिब नहीं है। हमें चाहिए कि उसको रिपोर्ट करे पुलिस को और पुलिस उस पर एक्शन ले ताकि इस पे जो है तरीके से मामला हो। आम शहरी जिसको कोई तजर्बा नहीं है क्राइम को हैंडल करने का या क्राइम से बचने का, वो अगर इस तरह की हरकतें करेंगे तो वो उनके लिए भी नुकसानदेह होगा। और ये मैं समझता हूँ कि ये वैसे भी एक गलत ट्रेंड होगा कि आप कानून हाथ में लें और किसी को गाड़ी से कुचल दें या किस तरीके से। लेकिन जिस इदारे का ये काम है, क्या वो इदारा अपना काम पूरी तरीके से करता नजर आ रहा है? देखिए, वो तो मैंने आपसे पहले ही अर्ज किया है कि अगर इदारे काम कर रहे होते तो मामला बेहतर हो जाते, लेकिन इदारे बिल्कुल ठीक काम नहीं कर रहे हैं। कराची एक बहुत ही बड़ा मेगा सिटी है, काफी बड़ा सिटी है, जिसके लिए मैं समझता हूँ कि क्योंकि गवर्नमेंट ने डिवाइड तो किया, 7 डिस्ट्रिक्ट बना दिए हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि मजीद डिस्ट्रिक्ट को छोटा करने की जरूरत है। ये डिस्ट्रिक्ट भी बहुत बड़े बड़े एडमिनिस्ट्रेशन का जो मैकेनिज्म है वो उसमें सही चल नहीं पा रहा। और दूसरी एक जो सबसे बड़ी क्राइम बढ़ने की वजह जो है वो बेरोजगारी है, और बेरोजगारी जो है उसमें लोगों के लिए मुश्किलात बढ़ी हैं। जाहिर है कि हालात जिस तरीके से होंगे, भूखा मरने वाला आदमी जो है वो कुछ भी कर सकता है। तो हमें ये खतरनाक बात है और इसको देखने की जरूरत है, इस पे बहुत संजीदगी से देखने की जरूरत है। हुकूमतों को भी देखना चाहिए, आपने कराची शहर की बात की, मेट्रोपॉलिटन सिटी है, ऑब्वियसली इकोनॉमिक हब है, सेफ सिटी प्रोजेक्ट ताखीर का शिकार है। वज़रा इस पर बात करते नजर नहीं आते, बल्कि मायूसी का इजहार किया आज तो वज़ीर इत्तलात ने। देखिए, बात वही हो रही है कि वजीर इत्तलात तो जाहिर है कि एक पॉलिसी लाइन देने वाले लोग हैं और उस पर इम्प्लीमेंट करने वाले जो इदारे हैं, अगर उनमें कैपेसिटी नहीं है, उनमें सलाहियत नहीं है या उनमें उस तरह की जो है वो मैं समझता हूँ कि ट्रेनिंग नहीं है, तो ये भी एक खराब बात है और सूरत हाल जो है इससे और खराब हो सकती है। हमें नजर आ रहा है कि इदारे जो हैं वो कोशिश तो कर रहे होंगे लेकिन नजर नहीं आ रहे उनकी कोशिश कामयाब होती हुई, क्योंकि मसाइल इतने बढ़ गए हैं और हालात इतने खराब होते जा रहे हैं, बेरोजगारी के हवाले से भी, क्राइम के हवाले से भी। तो आने वाले वक्त में और खराब होंगे मजीद अगर ये इस पर तवज्जो ना दें और इसको ठीक ना करें तो। लेकिन नए सिपह सालार की बात की जाए, एडिशनल आईजी कराची, पुलिस चीफ की तब्दीली देखी गई, कहा गया कि चलें अब कुछ बेहतरी आ जाएगी, इजलास तलब किया गया, उसमें कुछ नए अहकामात दिए गए। क्या वो अहकामात मानते नजर आते हैं पुलिस एहलकार या ऑफिसर्स?
دیکھیے میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ اگر نیچے کا میکینزم یا نیچے کی جو ایڈمنسٹریشن ہے اگر وہ کیپیبل نہیں ہے یا وہ نہیں کر سکتی تو اس کے لیے تو پھر آپ اوپر کتنی ہی تبدیلی لے آئیں وہ ناممکن ہوتا ہے. اوپر کی تبدیلی تو اس صورت میں بہتر چل سکتی ہے جب آپ نیچے کا میکینزم کوئی اسٹرانگ ہو اور وہ اس کو جو ہے آگے دیکھ کے چلا سکتا ہو. ٹھیک ہے، سیف سٹی پروجیکٹ کتنا مؤثر ثابت ہو سکتا ہے جرائم کو قابو پانے میں؟ دیکھیے بہت مؤثر ثابت ہو سکتا ہے اور اس کے لیے ہمیں کوشش بھی کرنی چاہیے. حکومتوں کو اس پہ دیکھنا چاہیے معاملات کو. اگر وہ قائم کر سکیں تو بہت اچھا ہوگا. وزیر داخلہ بھی یہ کہتے نظر آئے کہ اب کچھ نئی حکمت عملی بنانے کے لیے سوچ رہے ہیں. کراچی میں جو جرائم پر قابو پانے کے لیے کارروائیاں ہو رہی ہیں وہ بے سود ثابت ہو رہی ہیں. کیا لگتا ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیے ابھی صوبے میں تو وزیر داخلہ میں سمجھتا ہوں سی ایم صاحب ہی ہیں اور سی ایم کو ہی دیکھنا چاہیے. لیکن میں جہاں تک شیخ اگر رشید آپ صاحب کی بات کر رہا ہوں. وزیر شیخ رشید داخلے صاحب کی نے بھی یہ بات کر کہا رہے کہ ہیں کچھ کرنے کا سوچ رہے ہیں. بھائی دیکھیے مرکز کے وزیر داخلہ میرا خیال یہ ہے کہ وہ اپنے ذاتی معاملات بھی ٹھیک کر لیں تو بہت بہتر ہوگا. وہ اتنا ساری ذمہ داری کیسے لے سکتے ہیں؟ ان کے پاس تو ٹائم بھی نہیں ہے اور ان کے جو مسائل ہیں وہ اتنے عجیب و غریب قسم کے ہیں کہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ اس ملک کی جو ہے لا اینڈ آرڈر پہ جو ہے توجہ دے سکیں. کراچی کے اندر گزشتہ ماہ سے ہم نے دیکھا کہ کرائم کے اندر اضافہ ہوتا دکھائی دے رہا ہے. پولیس بھی کارروائیاں کرتی ہے لیکن وہ ناکام دکھائی دے رہی ہے. کیا کوئی خاص گروہ ہے جو کراچی کے اندر موجود ہے جو یہ اس طرح کی کارروائیاں کر رہا ہے؟ دیکھیے پاسبلٹی سب کچھ ہے. اس لیے کہ اگر اتنے افیکٹو اور اتنے مضبوط ہو گئے ہیں یہ کرائم کے گروپس اور ایلیمنٹ تو میرا خیال یہ کہ یہ فیلیور ہی ہے ایڈمنسٹریشن کی اور پولیس کی اور باقی اداروں کی. تو ایک تو یہ صورت حال تو ہے ہی ہے اپنی جگہ لیکن یہ کہ ڈویژن آف پاور جو ہے وہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے. اور بار بار جو ہے ہمیں سننے کو ملتا ہے کہ جی رینجرز کے پاور لیکن اور اتنے خرچے کے باوجود بھی اگر رینجرز جو ہے وہ اتنی افیکٹو نہیں ہو پا رہی یا پولیس اتنی افیکٹو نہیں ہو پا رہی تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو اور اداروں کو اور سیاسی لوگوں کو بیٹھ کے دیکھنا چاہیے کہ ہم کہاں فیلئر. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. طاہر حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سینئر تجزیہ کار. دیکھنا یہ ہے کہ جو صحافی کو قتل کیا گیا ہے، شہید کیا گیا ہے اور اب تک ملزمان کا پتہ نہیں لگایا جا سکا ہے، جبکہ ایڈیشنل آئی جی کراچی کہتے ہیں کہ کچھ ایسا مواد مل چکا ہے جسے قاتلوں کو پکڑا جا سکتا ہے. لیکن سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایڈیشنل آئی جی کراچی پولیس چیف غلام نعیم میمن نئی حکمت عملی لے کر آئے تھے لیکن وہ نئی حکمت عملی نظر نہیں آ رہی ہے آن گراؤنڈ. اب کیا تبدیلی دیکھی جائے گی، کیا احکامات نئے لائے جائیں گے، یہ تمام چیزیں کل کے روز واضح ہو جائیں گی. اور کیا ابتدائی انویسٹیگیشن جو سامنے آئی ہے اس کے بعد حتمی مراحل میں جب انویسٹیگیشن پہنچے گی تو قاتلوں کا سراغ لگایا جا سکے گا یا اس میں بھی تاخیر ہوگی. تمام چیزیں کچھ عرصے کے بعد پتہ چلیں گی. 1 سے 2 دن کا عرصہ لگے گا جس کے اندر اسپیشل انویسٹیگیشن کے ایس ایس پی کو انٹر کیا گیا ہے اور ساتھ ساتھ شامل کیا گیا ہے ایس ایس پی سینٹرل کو. یہ دونوں جو ایس ایس پیز ہیں یہ انویسٹیگیشن کرتے نظر آ رہے ہیں. بہرحال پروگرام کا وقت ختم ہوا. اللہ حافظ.